अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल केस नंबर 9 की नेक्स्ट एपिसोड बहुत धमाकेदार होने के साथ तहलका मचा देने वाली है, जहां अब सहर न सिर्फ एसपी जुहेब से मुलाकात करने वाली है, बल्कि अब सहर सोशल मीडिया पर अपना केस खुद बयान करने के बाद आवाम की मदद से सहर को इंसाफ दो की तहरीक भी शुरू करने वाली है। तो क्या सहर इस बयान से अपने केस में मजबूती ला सकेगी और क्या रोहित का बयान सहर के खिलाफ होगा या फिर उसके हक में होगा, इस बारे में तफसील से बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले आप मुझे इस ड्रामे के उस एक्टर या एक्ट्रेस का नाम कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा जिसकी अदाकारी से आप बहुत ज्यादा इम्प्रेस हैं। और इसी के साथ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि नाजरीन, रोहित की गवाही जो कि सबसे अहम कड़ी है इस सारे केस की, क्योंकि कामरान के घर में उस रात सहर, कामरान और रोहित ही मौजूद थे। तो अब जबकि अदालत ने आरपीसी के सेक्शन 540 के तहत रोहित को बयान के लिए हुक्म जारी किया है, लिहाजा यहाँ पर मनीषा ने तो रोहित को हर बार की तरह इस बार भी ये समझाने की कोशिश की है कि रोहित ही के बयान पर सारा केस डिपेंड करता है। अब रोहित खुद इस कश्मकश में है कि वो बेस्ट फ्रेंड को बचाए या फिर अपनी प्यारी मनीषा के साथ अपनी हंसती बसती जिंदगी को बचाए। बहरहाल नाजरीन, यहाँ अब जैसा कि सहर की कॉल पर मनीषा ने उसे खुद रोहित के सामने और कामरान के सामने भी इस बात का यकीन दिला दिया है कि रोहित से मुझे यही उम्मीद है कि वो सही फैसला करेगा। और यहाँ रोहित की अपनी समझ काम नहीं कर रही है कि उसे सही क्या करना चाहिए और गलत क्या है। सब कुछ जानते बूझते भी रोहित चारों तरफ से घिरा हुआ है कि वो करे तो क्या करे। और अब वहीं दूसरी तरफ मनीषा भी बिनिश के पास ऑफिस में बैठी होगी, तभी बिनिश मनीषा से पूछेगी कि तुम्हारी रोहित से बात हुई, क्या कहता है, वो आएगा गवाही देने या कि नहीं। और मनीषा भी यही कहेगी कि कब से तो रोहित को समझा रही हूँ, मना रही हूँ कि वो हक और सच का साथ ले, और मैं भी बहुत अच्छे से इस बात को जानती हूँ कि अब हमारा केस रोहित की गवाही पर ही डिपेंड करता है और अब लास्ट चांस है ये उसके पास कि वो क्या फैसला करता है। अब मनीषा से बिनिश यही कहेगी कि अगर रोहित ने सहर के खिलाफ गवाही दी तो मुझे रोहित को बेनकाब करना पड़ेगा, और ये अगर एक ही गवाही पर मामला निपटा देता है तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना मुझे दोबारा उसे गवाही के लिए बुलाना होगा, क्योंकि मैं इस केस को आखिरी दम तक लड़ना चाहती हूँ, पीछे नहीं हटना है। तो बेहतर यही है कि रोहित सच का साथ देकर एक बार में ही जान छुड़वा ले, बजाय इसके कि उसे बेनकाब करने के बाद उसकी बदनामी देखूं, ये भी उसके हक में अच्छा नहीं होगा। अब वहीं बिनिश को सहर एसपी जुहेब के बारे में भी बताएगी कि एसपी जुहेब की कॉल आई थी और वो मुझसे मिलने और मदद करने का कह रहे थे, मैंने उन्हें साफ इनकार कर दिया है। यहाँ बिनिश सहर को समझाएगी कि माना पुलिस के इदारे ने हमारे केस को लेकर तहकीकात अभी इतनी ज्यादा बेहतर तरीके से नहीं की है, लेकिन पांचों उंगलियां भी बराबर नहीं होती। एसपी जुहेब के बारे में मुझे अंदाजा है कि अगर वो खुद इस मामले की तह में जाएंगे तो यकीनन शवाहिद भी मजबूत ही मिलेंगे। सहर का यकीन बिनिश पुख्ता कर देगी और अब सहर एसपी जुहेब से मिलने के बारे में सोचेगी, जहां एसपी जुहेब सहर के सर पर हाथ रखकर उसे तसल्ली देंगे और हिम्मत भी बढ़ाएंगे। इसी के साथ वहीं दूसरी तरफ कामरान की जिंदगी भी दोराहे पर खड़ी है, जहां उसे सिर्फ अपनी जीत अजीज है, किसी की भी इज्जत गई तेल लेने, मगर कामरान अपनी जगहसाई और बदनामी के लगे दाग को मिटाने के लिए किसी भी हद तक जाएगा। अभी तक तो उसने हर तरह के खरीदार खरीद लिए हैं, लेकिन हर एक बिकाऊ नहीं होता है। इसीलिए अब जैसा कि कामरान इस मंझधार में अकेला फंस कर रह गया है, किरण भी उसे छोड़ गई है, रोहित उससे सीधे मुंह बात नहीं कर रहा, बिजनेस का मामला एक साथ ना होता तो रोहित कब का कामरान को बेनकाब कर चुका होता। कामरान जो कि रोहित की हर तरह से मिन्नत समाजत कर चुका है, एक बार फिर कामरान रोहित को मनाने की भरपूर कोशिश करेगा और इमोशनल ब्लैकमेल भी करेगा कि मेरी वाहिद उम्मीद और सहारा एक तू ही तो है, अगर तूने मेरा साथ छोड़ दिया तो मैं अकेला पड़ जाऊंगा। मेरे दोस्त, अब समझ ले कि फैसला अदालत ने नहीं तूने करना है, और अदालत भी तो वही करेगी जो तू कहेगा। तो अब सोच ले कि साथ किसका देना है, मुझ में या सहर में से किसी एक का इंतखाब करना है तुझे, और मुझे पूरी उम्मीद के साथ ये यकीन भी है कि तू मेरा ही साथ देगा। यूं समझ ले कि ये केस नहीं बल्कि मेरी जिंदगी की डोर है जो तेरे हाथ में है। और रोहित भी कामरान की चिकनी चुपड़ी बातों को बखूबी जानते हुए सोचने पर मजबूर हो जाएगा। अब वहीं दूसरी तरफ होने जा रहा है नाजरीन एक बहुत बड़ा धमाका, क्योंकि अब सहर ने अपना अगला कदम अदालत से निकलकर सोशल मीडिया के मैदान में रख लिया है, जहां उसकी आवाज जिस जिस जगह पहुंचेगी
تو ہر ایک فرد سننے اور سمجھنے کے بعد یہی فیصلہ کرے گا کہ آیا سحر سچی ہے، کیونکہ اب سحر ایک تحریک لے کر چلے گی جس میں سحر کو انصاف دو کے نام سے سوشل میڈیا پر ایک طوفان برپا ہو جائے گا اور سحر کا بیان سننے والے اس کے ساتھ مل جائیں گے۔ تو اب جیسے ہی سحر اپنا بیان ریکارڈ کرے گی جہاں وہ یہی کہے گی کہ میرا نام سحر معظم ملک ہے، جیسا کہ آپ سب مجھے اچھے سے جانتے ہیں کہ میں ایک ریپ وکٹم ہوں اور پچھلے کئی مہینوں سے سوشل میڈیا پر آپ سب میرے بارے میں اچھے برے ہر طرح کے خیالات کا اظہار بھی کر رہے ہیں، اسی لیے اب میں بہت زیادہ ہمت جمع کرنے کے ساتھ آپ سب سے بات کر رہی ہوں، اس ملک کے قانون اور عدلیہ سے انصاف مانگ رہی ہوں، جہاں 97% ریپ وکٹمز کو انصاف ہی نہیں ملتا ہے، جہاں سحر اپنے بیان میں یہ بھی کہے گی کہ میں نے تو کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ میری زندگی بھی ایک دن کسی گھٹیا انسان کے ہاتھوں لٹ جائے گی۔ میری آپ سب سے التماس ہے کہ میرا ساتھ دیں، حق اور سچ کے ساتھ آواز ملائیں، تاکہ آج کے بعد کسی بہن بیٹی کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ یہ جنگ میری ہے اور میں اپنی جنگ آخری دم تک لڑوں گی اور یہ ثابت کروں گی کہ میں حق پر ہوں۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری جیت ہر ایک اس عورت کی جیت ہوگی جو سسٹم سے ہار کر بیٹھی ہے۔ میری آپ سب سے ایک بار پھر التماس ہے کہ آپ میرا ساتھ دیں۔ آپ کی آواز، آپ کا ساتھ میری جیت کے لیے بہت ضروری ہے اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب میرا ساتھ دیں گے۔ تو ناظرین، اب اس بیان کے اپلوڈ ہوتے ہی سوشل میڈیا پر تھرتھری مچ جائے گی اور ہر جگہ سحر کو انصاف دو کی دھوم مچ جائے گی، جہاں ہر ایک سحر کی بات سے اتفاق کرتا ہوا دکھائی دے گا۔ اسی کے ساتھ اب یہ بیان کرن کے ساتھ ساتھ ایک نئی شخصیت بھی سنے گی جس کی اس ڈرامے میں انٹری ہونے والی ہے۔ جی ہاں ناظرین، شہزاد رائے اس ڈرامے کے ٹیزرز میں دکھائے گئے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ یہ منیشا کی سوشل ورک ٹیم کا ایک ممبر ہو۔ بہرحال سحر کا بیان تہلکہ مچا کر رکھ دینے والا ہے اور اب جیسے ہی اس ویڈیو کو منیب دیکھے گا تو فوراً سے کامران کے کان میں پھونکنے چلا جائے گا اور کہے گا کہ یہ ویڈیو بیان سنیں، سحر کو انصاف دو کی تحریک شروع کر ڈالی ہے میڈم سحر نے۔ کامران تو ہے بھی ایک بہت ہی زیادہ شاطر اور چلاک آدمی، فوراً سے منیب سے کہے گا کہ کوئی ایسی تگڑم لگاؤ کہ اس کا سارا پلان فلاپ ہو جائے، اور منیب بھی کہے گا کہ ہمیں فوراً سے سحر کے پرنٹ کو کاؤنٹر کرنا ہوگا۔ سحر کو انصاف دو اگر ٹرینڈ میں رہے گا تو کامران کو انصاف دو بھی ٹرینڈ میں رکھنا ہوگا۔ اور منیب کی ساری بات سننے کے بعد کامران یہی کہے گا کہ بس ایک بات ذہن میں رکھنا کہ اس جنگ میں جیت میری اور ہار سحر کی ہونی چاہیے۔ اور اسی کے ساتھ سحر کا بیان روہت بھی سنے گا تو منیشا اس سے کہے گی کہ تمہیں کامران کو بے نقاب کرنے اور سچ کا ساتھ دینے کے لیے جو بھی کرنا پڑے کرو، مگر خدا کے لیے خود کو جھوٹ سے بچا کر سچ کا ساتھ دو اور ہمیشہ کے لیے سرخرو ہو جاؤ۔ تو اب منیشا کی بات سے روہت بھی یہ فیصلہ کر لے گا کہ اسے کیا اسٹیٹمنٹ دینی ہے، اور اب وہ ایک ایسی اسٹیٹمنٹ عدالت میں پیش کرے گا جہاں نہ ہی وہ کامران کے خلاف ہوگی اور نہ ہی سحر کے حق میں ہوگی، یعنی کہ روہت وہاں اس رات موجود تھا، اس نے سحر اور کامران کی لڑائی جھگڑا نہیں دیکھا، لیکن سحر کو دیکھنے کے بعد ایسا کچھ خیال نہیں کیا جا سکتا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے یا سچ، کیونکہ میں ان کے جھگڑے کے بعد ہی پہنچا تھا تو میں نے وہاں ایسا کچھ بھی نہیں دیکھا۔ اور اسی کے ساتھ اب ناظرین، انسپیکٹر شفیق کی تو جس طرح سے ایس پی زہیب نے بینڈ بجائی ہے تو اب اس کے حواس بھی کام نہیں کر رہے۔ انسپیکٹر شفیق کو تو اپنی وردی اور نوکری کی فکر ہو گئی ہے، اسی سلسلے میں وہ بخاری کو کال کرے گا اور اس سے ملاقات کرنے کا وقت لے کر ملنے چلا جائے گا، جہاں اب انسپیکٹر شفیق سارے کا سارا معاملہ بخاری کے آگے رکھ دے گا، اور بخاری تو ہے ہی 2 نمبر جھوٹا آدمی، وہ بھی صاف کہہ دے گا کہ اگر نوکری چاہیے تو سچ بول کر عدالت میں صاف اور سچا بیان دے دو، اور اگر کامران کی دولت مزید چاہیے تو جھوٹ بول کر پھنسے رہو۔ لیکن میرا اپنا خیال یہی ہے ناظرین کہ انسپیکٹر شفیق بھی عدالت میں سچا بیان دے کر اپنی نوکری ہی بچائے گا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر ایس پی زہیب نے معاملے کی چھان بین کی تو میرا تو پتہ صاف ہو جائے گا، لہٰذا انسپیکٹر شفیق یہاں کامران کے خلاف ہو جائے گا۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا سحر کے بیان کے بعد اس کا کیس مضبوط ہو جائے گا اور عوام سحر کا ساتھ دے گی، اور کیا روہت کا بیان کیس کا رخ بدل کر رکھ دے گا؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔